Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, friends. Please watch my Zoom video conversation with Muallim Aamir Sohail, one of the famous Quranic grammar teacher. And he is my most favorite teacher. Thank you. जब भी कोई आपका कोई क्वेश्चन होगा तो आप उससे करोगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है? मैं बिल्कुल आपको जवाब दूंगा। मुझे बहुत खुशी होती है, बहुत खुशी होती है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और मेरी दुआएं हैं। आमीन। और ख्वाहिश है मेरी, आप मेरे पास होते तो मैं आपको बेटा हक करता, आपको प्यार करता, मेरी बड़ी ख्वाहिश है। अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह कभी। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? ये अल्लाह का एहसान है, शुक्र है, करम है अल्लाह का। बहुत बहुत मुबारक हो आपको, अल्लाह ताला ने आपको इतनी अजीम नेमत से जो है नवाजा जी। जजाकल्लाह खैर। सब ऐसी नेमतें अदा करे। मुझे यकीन करें तो याद है वो हम देखा करते थे खास तौर पे इंडियंस के हवाले से, जो इंडियन में इंडिया में वो जो शोज हुआ करते थे जी जी जी, मुख्तलिफ किस्म के जो शोज, मतलब म्यूजिक के और वो ड्रेस के जी, उसमें छोटे छोटे बच्चे जो है वो यकीन करें ऐसी परफॉर्मेंस दिया करते थे जी हाँ जी, कि बड़े लोग खुश हुआ करते थे, फख्र महसूस किया करते जी। तो मैं कहता हूँ कि असल फख्र वाली बात ये है जी जी, इस उम्र का बच्चा जो है ना, इस उम्र का बच्चा जो है वो अल्लाह ताला खुश रखे जी से जिंदगी। आमीन आमीन। आप दुआ करें सर, दुआ के आप आगे भी रहे, आपकी तरह इंशाल्लाह आपकी तरह वो भी एक मुअल्लिम बने और लोगों को आगे इसका नॉलेज बढ़ाता रहे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ हर एतबार से, मेरे लायक जो भी होगा मैं इसे गाइड करने के लिए हर वक्त तैयार हूँ। यकीन करें मेरी मतलब आप कह लें कि मेरी जिंदगी है ना, मैं कहता हूँ कि मैं बिल्कुल इसे देने के लिए तैयार। शुक्रिया जनाब, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका। दुआ में याद रखिए इसको और दुआएं दें इसको कि आगे भी वो इसी तरह से इसकी एक्चुअली इसका बहुत खुद का भी एक पर्सनल बहुत ये है इंटरेस्ट हर चीज में। ही कीप्स हिम बिजी विद ऑल दिस, कुरान हो गया या फिर कुरान के रेसिटेशन या उसकी उसकी तर्जुमा या फिर जो भी कुरान से जुड़ा है, जैसे बुक्स होती है, प्रॉफिट्स की बुक आती है जो हमारे पास है, वो ही कंटिन्यूस रीड्स इट। तो माशाल्लाह उसका खुद का एक ये है एफर्ट है और हम लोगों को उसके हम यानी स्पेशली माय वाइफ यानी इनकी अम्मी, उन्होंने काफ़ी उसको हेल्प किया है टू मोल्ड हिम टू इन टू दिस पर्टिकुलर स्टेज इंशाल्लाह। और असल चीज यही है जी, बच्चे का जब तक खुद रुझान नहीं होगा ना तब तक आप नहीं कर सकते जी। हाँ जी हाँ जी, और जो है ना वो बहुत मुश्किल का जी जी। और अल्लाह की उसमें ये होती है कि अल्लाह की भी देन है कि अल्लाह ने इसको काफी हेल्प किया है इस चीज में माशाल्लाह। सर असल में ये यकीन करें अल्लाह की देन ही है जी जी, ये असल में अल्लाह का करम है, अल्लाह ताला ही ये तौफीक देता है, वरना हम जितनी मर्जी कोशिश कर ले अपने तौर पे सही तो वो नामुमकिन बात है। तो इसलिए ये मैं समझता हूँ कि ये हीरा है, हीरा है आपके पास जी जी, माशाल्लाह। बस संभाले, इसकी हिफाजत करे जी और अल्लाह ताला इसे जिंदगी दे, सेहत दे, हमारी दुआएं। सूरह हूद हम सुनाएंगे आयत 41 से। माशाल्लाह। अऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزله يا بني اركب معنا ولا تكن مع
الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله میرا قرآن مجید میں سے جو فیورٹ پارٹ تھا نا وہ آپ نے تلاوت کیا ہے مجھے بہت پسند ہے میں آپ کو اس کی ان شاء اللہ نا تلاوت بھیجوں گا بہت خوبصورت ہے یہ تلاوت اس کی اور اس کا جو ٹیکسٹ ہے نا بیٹا وہ بھی آپ کو اس ٹرانسلیشن پتا ہے اس کی ٹرانسلیشن دیکھنا بیٹا یہ بہت زبردست ٹرانسلیشن ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جب کشتی میں سوار تھے نا تو انہیں اپنا بیٹا نظر آیا پہاڑ پر نا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو آواز دی کہ یا بنی ارکب معنا بچے ہمارے ساتھ سوار ہو جا تو قالا اس نے کہا سآوی الا جبلن میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا میں پہاڑ کی پناہ لے لوں گا یاسمنی من الماء وہ مجھے پانی سے بچا لے گا تو حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا قال لا عاصم اليوم یہ جو لا آپ نے پڑھا تھا نا لا نفی جنس لا عاصم اليوم آج بچانے والا کوئی نہیں ہے الا من رحم سوائے اس کے جس پہ میرا رب رحم کرے یہ وہ بات کر ہی رہے تھے تو فحال بینہما الموج تو ایک موج جو ہے لہر بڑی پانی کی ان دونوں کے درمیان آ گئی وکانا من المغرقین اور وہ غرق ہو گیا پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آسمان اپنے پانی کو روک دے اور زمین اپنا پانی نکل جا اور وہ پھر کشتی جو تھی وہ رک گئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ وہ میرا بیٹا تھا جو غرق ہو گیا پانی میں اور تیرا وعدہ تھا کہ تو میرے گھر والوں کو بچا لے گا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں نہیں پتا وہ تمہارے گھر والوں میں سے نہیں تھا اس لیے کہ اس کے عمل نیک نہیں تھے تو اس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ بے شک ہم گھر والوں میں ہوں لیکن اگر اعمال نیک نہیں ہے نا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے گھر والوں میں سے نہیں ہے وہ اس لیے کہ اس کے عمل نیک نہیں بہت پیارا مضمون ہے بہرحال بہت خوش ہوئی بیٹا اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے میری طرف سے بہت بہت پیار بہت بہت پیار بہت بہت پیار میرا دل نہیں کر رہا آپ سے اس وقت بات ختم کرنے کو تو لیکن بہرحال اب میں بس اجازت لوں گا تو میری طرف سے ایک بیٹا بہت بہت پیار بہت خیر کیوں بیٹا